गुड आफ्टरनून टू एवरीवन। एक बार फिर मैं बलूचिस्तान के अंदर आरटीआई के हवाले से जो आज एक तकरीब मुनक़्क़द की गई है, इसके बारे में सबसे पहले जहांगीर साहब, आप, बहराम लाड़ी साहब और बहराम बलोच साहब और आपकी पूरी टीम और जितने भी पीएफ मेंबर्स हैं, आप सबको मैं मुबारकबाद देता हूँ। क्योंकि जब हम दूसरे सूबों के अंदर जाते हैं तो वहाँ पर जब आरटीआई की बात की जाती है तो वो हमसे बहुत आगे जा चुके हैं। वहाँ पर तो आप इंफॉर्मेशन उनको मिल चुकी है, सेकंड जो बेंच बन चुका हुआ है या जो यानी कि जो कमीशंस हैं वो चेंज हो चुका हुआ है और बड़ी चीज़ें आगे गई हैं। लेकिन ये कि चंद सालों पहले जब हम देख रहे थे तो बलूचिस्तान के अंदर सिचुएशन बड़ी गंभीर किस्म की थी। वाहिद ये सूबा था जिसको सबसे आखिर के अंदर इस प्रोजेक्ट को यहाँ पर बनाने के अंदर सबसे ज़्यादा मुश्किलात का सामना था, क्योंकि आपके सामने गवर्नमेंट की सिचुएशन भी बड़ी डिफ़िकल्ट थी। लेकिन जब ये कानून 2021 बन चुका हुआ है तो इसके पीछे जो लॉबिंग जो कमीशन थी उसके अंदर जहांगीर साहब, बहराम बलोच साहब और उनकी पूरी टीम थी और इन्होंने बड़ी मेहनत करके लॉबिंग्स करके इस कानून को यहाँ तक लेकर आए। क्योंकि यहाँ के अवाम के टैक्सों से थे वो कहाँ गए, लेकिन शायद जो रोल ऑफ बिजनेस है वो अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं है। लाड़ी साहब ने अभी तक बताया हमें, लेकिन यह है कि कमीशन अभी तक नहीं बना। यहाँ पर ज़रूरत यही है कि जो सर कह रहे हैं कि एक सूबाई मुतसिब को एप्लीकेशन जो देनी है वो मेरे ख्याल में जितनी जल्दी हो सकता है इसको मेरे ख्याल इम्प्लीमेंटेशन की तरफ लेके चलें। पहले तो ये कि जो हमारी टीम है सबके लिए एक पेश करता हूँ, क्योंकि 3-4 साल की बड़ी स्ट्रगल है और बलूचिस्तान में जो आरटीआई है ये बिल्कुल एक ऐसा था कि जैसे एक सरकार एक नवाब से जो है उसके बारे में पूछा जाए कि आपकी ज़मीन कितनी है और आपके मुजाहरे कितने हैं और आपने जो है वो गवर्नमेंट के फंड्स और आप जो 100 साल से हुक्मरान हैं आपने लोगों के लिए क्या ज़िंदगी गुजारते हैं। इसी तरह बाकी इलाकों में भी ऐसा है। आज अगर हमारा ये कमीशन मौजूद होता तो आज बलूचिस्तान में जो मैन मेड जो डिजास्टर है इसके हवाले से बहुत सारे शफात सामने आते और उन लोगों को जो है गिरबान से पकड़ा जाता है। तो खैर हमारी स्ट्रगल जारी है, ये 4-5 साल की स्ट्रगल जो है अब यहाँ तक पहुँच चुकी है और इंशाल्लाह जल्दी जो है ये यूथ जो है अपना ये जो कमीशन बनाने में कामयाब होगी और जो हमारे इख्तियारदार हैं और जो इख्तियार वाले हैं उनसे उनके गिरबान से जो है अपना छीन लेंगे इंशाल्लाह। क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट ये कि अगर हमारे पास वहाँ डेस्क ही नहीं मौजूद तो हम इंफॉर्मेशन कहाँ से जाके लें। क्योंकि वैसे भी जब हम लोग किसी काम से जाते हैं डिपार्टमेंट में तो हमें यही बताया जाता है वो साहब वहाँ गए, वो साहब वहाँ गए, वो साहब वहाँ, और इसी में फिर हमारे जाने का मकसद जो है वो बहुत हो जाता है और नेक्स्ट टाइम फिर हमारे दिल भी टूट जाते हैं कि कुछ होता तो है नहीं, जाने का फ़ायदा कोई नहीं। तो सबसे इम्पोर्टेंट है कि अगर इंफॉर्मेशन डेस्क होंगे तो हमारी आवाम हम लोग जाके खुद वहाँ से पूछेंगे, वो लोग पाबंद भी होंगे कि इंफॉर्मेशन पर्सन अपने डेस्क पर बैठा होगा तो उसके पास मालूमात भी होगी। और दूसरा जो मैं कहना चाह रही हूँ कि हम जो इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं वो हमें लेन देन के साथ करनी चाहिए कि हर एक को अपने राइट्स का पता हो। हमें अपने राइट्स का नहीं पता और अगर पता भी है तो हमें वो करेज नहीं होती हम आगे जाएं, और अगर करेज होती भी है तो जैसे मैंने पहले कहा कि इंफॉर्मेशन डेस्क मौजूद नहीं है तो हम पीछे बैठ जाते हैं कि इंफॉर्मेशन हमें मिलनी नहीं है। जो इस कानून में कहा गया है कि 120 दिन के अंदर हुकूमती अदारों ने हर डिपार्टमेंट ने एक इंफॉर्मेशन ऑफिसर अपना अपॉइंट करना है। जो इंफॉर्मेशन डेस्क की वो कहते हैं कि इस इंफॉर्मेशन डेस्क होना चाहिए, तो वो इंफॉर्मेशन ऑफिसर है वो वहाँ पर उनका समझो इंफॉर्मेशन डेस्क होगा और उसके बाद जो है वो पाबंद है कि इसकी जो पब्लिसाइज करने के लिए कि भाई ये इंफॉर्मेशन ऑफिसर है जो भी पब्लिक जो राइट इंफॉर्मेशन के कानून में एप्लीकेशन जमा करना चाहता है तो या चाहती है तो वो उसके पास जाए। उसके अलावा इस कानून में जो अगर देखें 29 उसके आर्टिकल्स हैं, आप उसको डिटेल में पढ़ भी सकते हो। आप जो है गूगल पर जाके राइट टू इंफॉर्मेशन बलूचिस्तान एक्ट आप लिखोगे तो उसका पूरा जो इंग्लिश में वर्जन उसका पढ़ा हुआ है, उर्दू का वर्जन हमारे पास मौजूद है। उसमें आप पढ़ें तो आप में डिटेल में सब जो इंफॉर्मेशंस मिलेंगे उस एक्ट के हवाले से। उसके अलावा ये कि उसमें इसी कानून में कहा गया है कि कुछ जो है ये लाजिम नहीं है कि जो लाजमी आपको जो कुछ क्वेश्चंस है वो एप्लीकेशन लाए, उसमें जो प्रोएक्टिव एक्सपोजर्स की जो बात कहती है, जो ऐसी बातों की जो वो कहते हैं कि जो खुद से
جو چیزیں ہیں, جو انفارمیشن ہے اس کو ڈسکلوز کرنا ہے. وہ پابند ہوں گے کہ وہ اپنے ان کا ویب سائٹ بنا ہونا چاہیے, اور ویب سائٹ پر بہت سارے ایسے انفارمیشن ہے جو وہ اس پر دیں گے جو عوام وہاں پر ایکسیس کرے. اور یہ پریکٹس ہو رہا ہے, خیبر پختونخوا میں یہ پریکٹس ہو رہا ہے, اور پنجاب میں بھی یہ پریکٹس ہو رہا ہے. لیکن سندھ میں ابھی اسٹارٹ ہوا ہے انفارمیشن کمیشن ان کا, اس پر جو ہے 1-8 سال ہوا ہے اس کا انفارمیشن کمیشن آ گیا. لیکن پنجاب اور خیبر پختونخوا ایکٹیولی اس پر کام کر رہے ہیں. ان کے ویب سائٹس اگر چیک کریں, ویب سائٹس پر ان کے ڈپارٹمنٹس کے بھی انفارمیشن پڑا ہوا تھے. کچھ ایسی انفارمیشنز ہوں گے جو آپ کو لگے وہاں پر اس ویب سائٹ پر موجود نہیں ہے, تو آپ جو ہے اس کے اگینسٹ آپ اپلیکیشن وہاں جمع کر سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بہرام صاحب. ویسے اصول کے تو خلاف ہے کہ چیف گیسٹ کے بعد بات کرنا. پھر ہمارے محترم بھی ہیں, ہمارے استاد بھی ہیں, تو میں نے کہا چلیں ہم بھی اپنی کوئی حصہ ڈال دیتے ہیں. میں بہت عرصے سے بہرام صاحب کے ساتھ ان فنکشن میں ہوں, اور میں دیکھ رہا ہوں کہ بہرام صاحب بہت اچھا جو ہے اس پہ کام کیا انہوں نے, اور ہمیشہ انہوں نے محنت کی, ٹائم دیا انہوں نے. تو اس دفعہ ابھی بھی انہوں نے بہت ہی کم ٹائم میں شاید یہ پروگرام انہوں نے رکھا. جب آپ رائٹ آف انفارمیشن کی بات کرتے ہیں تو اس میں سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ اس میں روڑے اٹکانے والا سب سے زیادہ بیوروکریسی ہے, کیونکہ اس رائٹ آف انفارمیشن میں سب سے زیادہ بیوروکریسی کو نقصان ہوگا. دوسری بات یہ ایکٹ ہے, اسمبلی گیا, شاید مجھے انفارمیشن نہیں ہے, میرے خیال سے یہ اسمبلی جا کے وہاں سے پاس ہوا ہے, نہیں ہوا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ 150 دن میں انہوں نے اس پہ جو ہے کمیشن بنانا تھا, لیکن 700 دن ہو رہے ہیں. کمیشن نہیں کیوں بنا؟ کیونکہ کمیشن بنانا جو ہے وہ سیکٹری کا کام ہوتا ہے, جو پرنسپل سیکٹری ہے یا چیف سیکٹری ہے. شاید مجھے انفارمیشن زیادہ نہیں ہوگی, لیکن بیوروکریٹ بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو ڈیسیجن لیا جاتا ہے اس کو پہ عمل درآمد بیوروکریسی کراتی ہے. صرف چیف سیکٹری, چیف منسٹر نے ایک جو حکم جاری کرنا ہوتا ہے, لیکن اس پہ زیادہ تر جو کام کرنا ہوتا ہے بیوروکریسی نے کام کرنا ہوتا ہے. اس کو اگر جب تک عوام جو ہے احتساب نہیں کرے گی, تو ہماری عوام بیٹھی ہوئی ہے, ہمیں احتساب کرنا چاہیے لوگوں کا کہ ہم کیا اس میں احتساب کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک تو ہماری اپنی ایک وہ کیا ہے کہ ہم پہلے کردار کو دیکھتے تھے, ہم اس کو بڑا آدمی سمجھتے تھے جس کے پاس کردار ہوتا تھا. ابھی ہم اس کو بڑا آدمی سمجھتے ہیں جس کے بعد 8-10 گاڑیاں ہوں اور اس کے پیچھے جو ہے 20-25 گارڈ ہوں, تو وہ ہمارے لیے کردار والا. تو یہ ہم نے سوسائٹی کو بھی اپنا چینج کرنا ہے, تاکہ جو منسٹرز ہیں ان کو یہ پتہ چلے کہ ہم جو عوام ہے وہ کردار کو ریگارڈ کرتی ہے, کردار کو جو ہے وہ کرتی ہے, ایسے اس گاڑیوں کو یا ان کے اس کو نہیں کرتی. اور آخر میں چودھری صاحب سے میں تھوڑا سا وہ کہوں گا, ان کو انفارمیشن تھوڑی سی کم ہے, تو انہوں نے ایک بات کی نواب و سردار والی کہ جو ہے یہ کسی سے پوچھنا. تو میں یہ کہوں گا, بہرام صاحب خود ایک سردار زادہ ہیں, ایک فیملی سے ہیں, تو ہماری جو زمینیں ہیں نواب سردار والی وہ قبائل کی ہیں, وہ کسی ایک نواب و سردار کی بات نہیں ہوتی. اور نصیر آباد کی جب بات کی ہے, نصیر آباد میں اگر آپ کو انفارمیشن نہ ہو تو 50% زمین جو ہے وہاں پہ الاٹ کی ہوئی ہے گورنمنٹ آف بلوچستان نے مختلف اداروں کو, لوگوں کو, اور زیادہ تر وہاں پہ قبضہ ہے. نصیر آباد آپ کو قبائلی ایریا نہیں ملے گا. تو یہ بھی دوسری بات, یہ میں تھوڑا سا اٹک کے میں نے بات کی تاکہ لوگوں کو کچھ تھوڑا سا جو پتہ چلے کہ کیا ہے. اور آخر میں بہرام صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اصولوں کے خلاف ہوتے ہوئے ٹائم دیا, اور تمام ہمارے جو دوست ہیں انہوں نے ہمیں سنا, اور بہت اچھے ہمیں بھی انفارمیشن ملی. اس طرح گیدرنگ ہوگی تو ہمیں بہت سی انفارمیشن ملتی رہیں گی. بہت شکریہ.